मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने एक खुतबे में इरशाद फरमाया कि हम आले मोहम्मद अर्श के गिर्द सफ़ बस्ता अनवार थे। अल्लाह ताला ने हमें तस्बीह करने का हुक्म दिया, हमने तस्बीह की तो मलाइका ने हमारी तस्बीह से तस्बीह करना सीखी और तस्बीह की। हम ही सफ़ बस्ता थे, हम ही तस्बीह करने वाले थे। अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान करते हैं कि हम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मौजूद थे कि अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। जब हुज़ूर अकरम ने उनको देखा तो आप मुस्कुराए और आपने इरशाद फरमाया, मरहबा, खुश आमदीद उसके लिए जिसको अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिलकत से 40,000 साल कबल तख्लीक फरमाया। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, क्या बेटा बाप से कबल हो सकता है? आपने इरशाद फरमाया कि हाँ, अल्लाह ताला ने मुझे और अली को आदम से कबल खल्क़ किया। अल्लाह ने एक नूर को खल्क़ किया, फिर उस नूर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हिस्से से मुझे और दूसरे से अली इब्न अबी तालिब को तमाम अशिया से कबल खल्क़ किया। फिर अल्लाह ने तमाम अशिया को खल्क़ किया। ये सारी चीज़ें तारीकी में थीं। फिर अल्लाह ने मेरे और अली के नूर से उनको मुनव्वर किया। फिर हमें अर्श की दाएं जानिब करार दिया। फिर अल्लाह ताला ने मलाइका को खल्क़ किया। फिर हमने तस्बीह की तो हमारी तस्बीह से मलाइका ने तस्बीह करना शुरू की। हमने उसकी तहलील की, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार कर कहा तो मलाइका ने हमसे तहलील सीखी। हमने तकबीर की तो मलाइका ने हमारी तकबीर से तकबीर कही। मेरी और अली की तालीम से उनको इल्म हासिल हुआ। ये अल्लाह के इल्म में पहले से है कि मेरा और अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का कोई मुहिब जहन्नुम में नहीं जाएगा। फिर अल्लाह ताला ने मलाइका को खल्क़ किया जिनके हाथों में जाम हैं, जो जन्नतुल फिरदौस के माए हयात से पुर हैं। अली के शियों में से हर एक ताहिर वालिदैन से होगा, नकी और मोमिन अल्लाह पर यकीन रखने वाला होगा। जब उन मोमिनों में से किसी का बाप अपनी ज़ौजा के पास जाता है तो मलाइका जिनके हाथों में जन्नत के पानी से पुर जाम होते हैं उनमें से एक नाजिल होता है और उस शिया के बाप के पानी में उस जाम को डाल देता है जिस पानी को उस मोमिन ने पीना होता है। वो पानी पी लेता है तो उसके दिल में ईमान पैदा होता है, जैसा कि ज़मीन से पौधा उगता है, और वो अपने रब की तरफ से हक़ पर होते हैं और अपने नबी और उसके वसी, फिर उसकी बेटी, फिर हसन हुसैन अलैहिस्सलाम, फिर हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद से आइम्मा अलैहिस्सलाम की तरफ से हक़ पर होते हैं। आपसे पूछा गया कि आपके बाद आइम्मा कितने होंगे, तो आपने फरमाया कि 11 होंगे, जिनका बाप मैं और नस्ल अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की होगी और अली उनके वालिद हैं। फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम हम्द उस अल्लाह के लिए है जिसने अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और ईमान को जन्नत में दाखिले का सबब करार दिया और जहन्नुम से निजात पाने का सबब करार दिया। आपका रब जो इज़्ज़त का मालिक है इन बातों से पाक है जो ये बयान करते हैं, और रसूलों पर सलाम और तमाम हम्द अल्लाह के लिए है जो आलमीन का परवरदिगार है। आयत नंबर 180 से आयत नंबर 182 तक। अहले शाम के उलमा से एक आलिम हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और अर्ज़ किया कि ए अबू जाफ़र अलैहिस्सलाम, मैं आपके पास एक सवाल करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। मैं ये सवाल 3 किस्म के लोगों से कर चुका हूँ, लेकिन किसी ने भी तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। हर एक का जवाब दूसरे से मुख्तलिफ है। इमाम ने फरमाया कि वो सवाल क्या है? उसने अर्ज़ किया कि मैंने पूछा था कि अल्लाह ने सबसे पहले किसे खल्क़ किया। किसी ने कहा कि पहली मखलूक कद्र है, किसी ने कहा पहली मखलूक कलम है, किसी ने कहा पहली मखलूक रूह है। आपने फरमाया कि अल्लाह था और कोई शय उससे कबल नहीं थी। उसी को अल्लाह का ये कौल बयान कर रहा है कि आपका रब इज़्ज़त का मालिक है, इन बातों से पाक है जो ये बयान करते हैं। इब्तिदा में खुदा था, उसके अलावा कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद वो कादिर भी था, अज़ीज़ भी था। अभी इज़्ज़त पैदा नहीं हुई थी, वो अपनी ज़ात में कुदरत भी रखता था, इल्म भी, बग़ैर इसके कि इल्म व कुदरत का मोहताज हो। फिर फरमाया यही चीज़ है जो खुदा फरमाता है कि तेरा परवरदिगार जो इज़्ज़त का मालिक है इन बातों से पाक है जो ये बयान करते हैं। आयत नंबर 180। वो ऐसी नाकाबिल शिकस्त ज़ात है जो ऐसी नेमतों से कमज़ोर होने वाली नहीं। सलाम है रसूलों पर,
آیت نمبر 181۔ سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی آل یاسین۔ اس آیت میں سلام کا اعزاز تمام رسولوں کو ہو رہا ہے۔ سلام سلامتی کی علامت ہے۔ جس کو آخرت میں سلامتی مل گئی وہ فوز عظیم پر فائز ہے۔ سلامتی آخرت میں کیا ہے؟ نمبر 1 قبر میں سلامتی و عافیت، نمبر 2 برزخ میں سلامتی و عافیت، نمبر 3 قیامت میں سلامتی و عافیت، نمبر 4 حساب و کتاب میں سلامتی و عافیت، نمبر 5 پل صراط پر سلامتی و عافیت۔ اس سلام کا نتیجہ جنت میں خدا اور فرشتوں کا سلام، جو ایک بڑی کامیابی کی علامت ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، اور حمد مخصوص ہے اس خدا کے لیے جو عالمین کا پروردگار ہے۔ اس آیت میں حمد کو مخصوص کیا گیا ہے عالمین کے رب کے لیے، جس کی ذات ہر عیب اور ہر نقص سے پاک ہے۔ ان 3 آخری آیات کو کلام کا اختتامیہ قرار دیا گیا ہے کہ جب گفتگو کو ختم کریں تو یہ 3 آیات پڑھیں، آیت نمبر 180، 181 اینڈ 182۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ قیامت کے دن اس کا اجر بڑے اور کامل پیمانے پر ملے تو جس مجلس میں بھی بیٹھے اس کی آخری گفتگو یہ ہونی چاہیے: سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ پروردگار دو عالم، خود تو نے وعدہ کیا ہے کہ اپنے رسولوں کی مدد کرے گا اور اپنے لشکروں کو کامیاب کرے گا۔ ہمیں رسولوں کا پیروکار بنا اور اپنے لشکروں میں قرار دے۔ ہمیں ان خوخار دشمنوں پر کامیاب فرما جو دنیا کے مشرق و مغرب سے قرآن کے نور کو خاموش کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور دین اسلام کو دنیا میں مٹانے کے لیے پوری کوششوں میں مصروف ہیں۔ بار الہ، ہمیں ہر قسم کے شرک میں آلودہ ہونے سے اور توحید کے راستے سے انحراف کرنے سے محفوظ رکھ۔ خداوندہ، جو مشکلات انبیاء اور مرسلین کو تاریخ میں کفر و شرک کے لشکر کے مقابلے میں درپیش تھیں، وہی اس وقت ہمارے اسلامی معاشرے کے سامنے پیدا ہو چکی ہیں۔ ہر طرف کفر کا بازار گرم ہے، اور جو اسلام کا نام بھی لیتے ہیں حقیقت میں وہ بھی اسلام کے دشمن ہیں۔ وہی اسلام جو پیغمبران مرسل کی سلامتی کا باعث تھا، ان مارکوں میں ہمارے شامل حال فرما۔ اور پروردگار دو عالم، تو ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ عطا فرما۔ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو رزق کے طلبگار ہیں ان کے روزی میں برکت عطا فرما۔ پروردگارہ، ہمیں قرآن پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پالنے والے، تجھے واسطہ تیرے حبیب پاک اور ان کی اولاد طیب و طاہر کا، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، جوار معصومین میں بلند مقام عطا فرما۔ پروردگارہ، ان کی قبروں کو روشن و منور فرما، اور پروردگارہ، واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں نیکی کی توفیق دے، ہمیں برائیوں سے محفوظ رکھ، ہماری اولاد کو نیک اور سعادت مند بنا، ہماری اولاد کو ہمارے لیے باعث زیب و زینت بنا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ پروردگار دو عالم، تو ہمارے مریضوں پر رحم فرما۔ پروردگارہ، جو گودیاں خالی ہیں ان گودیوں کو بے عیب اولاد سے نواز دے، جنہیں نوازا ہے انہیں سلامت رکھنا۔ محمد و آل محمد کے صدقے میں اہل کشمیر پر، اہل فلسطین پر رحم فرما۔ پروردگارہ، دنیا میں مسلمان جہاں جہاں مصیبتوں میں ہیں تو ان کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ جو زیارات کے متمنی ہیں انہیں یہ سعادت نصیب فرما، غیب سے زیادہ راہ عطا فرما۔ پالنے والے، جو ہاتھ تیری بارگاہ میں پھیلے ہیں یہ ہاتھ کسی اور در پہ نہ پھیلیں۔ ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو بخش دے، ان گناہوں کو معاف فرما دے جن گناہوں پر عذاب کا تو نے وعدہ کیا، ان گناہوں کو بخش دے جن کا مواخذہ روز آخرت فرمائے گا، ان گناہوں کو معاف فرما دے جن کے سبب تیری رحمتوں کا، تیری برکتوں کا نزول رک جاتا ہے۔ پالنے والے، ہمارے دلوں میں ایمان کی شمع کو روشن رکھنا، ہماری اولاد کے دلوں میں شمع ایمان کو روشن رکھنا، ہدایت کی راہ پر ہمیں قائم رکھنا۔ پالنے والے، ہمارے ملک میں امن و امان رہے، دہشت گردوں کو نیست و نابود فرما، اسلام کا بول بالا فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ پالنے والے، جس جس نے مجھے دعا کے لیے کہا سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ پالنے والے،
ہر ایک کی مشکل کو آسان فرما، اور اے پروردگار دو عالم تو ہم سب کو اپنی رحمتوں کے، اپنی برکتوں کے سائے میں لے لے۔ پروردگارہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔